बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज एक अहम मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है। इससे पहले कि मैं मौजू के बारे में गुफ्तगू करूं, आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल BBC अपडेट TV को सब्सक्राइब कर लें, इसके प्रोग्राम को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करना मत भूलिए, क्योंकि आपका कमेंट करना हमारी इज़्ज़त अफजाई और हौसला अफजाई का सबसे बड़ा ज़रिया होता है। नाज़रीन मोहतरम, आज का जो मौजू है वो एक बहुत ही अहम वाक़े से है कि जो आली कांते में रूनुमा हुआ है। लेकिन इससे पहले कि मैं वाक़े की तफसीलात आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, उससे पहले गुजारिश है कि तमहीदन चंद बातें आपकी खिदमत में पेश कर दूँ। तो सबसे पहली बात तो ये है कि नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि यूरोप में जो है पाकिस्तानियों की आमद जो है वो बहुत तेज़ी के साथ जारी है। और ख़ास तौर पर पहले तो ये था कि छड़े छांट आते थे तो यहाँ पर रहते थे, और यहाँ पर रहकर जो है उस वक़्त सूरत हाल ये नहीं थी कि आप अपनी फैमिलियों को उस तरह आज़ादी से बुला लें। तो हम यहाँ पर क्या करते थे कि यहाँ पर जो स्पेनिश ख़वातीन होती थी या दीगर ममालिक की और ख़वातीन होती थी, तो उनसे शादी रचा लेते थे और उसके नतीजे में अपने पेपर वगैरह सीधे कर लेते थे। और दरवाज़ों के लिए लोहे और लकड़ी की बात हुई पुरानी, अब ज़माना है अलमुनियम का, जो देर पा भी है और खूबसूरत भी। रेस्टोरेंट के तरासा की कनूपी हो या तोल दो, घरों की बालकोनी को सनशाइन से महफूज रखने के लिए साया हो, सब कुछ तैयार किया जाता है जदीद तरीन मशीनरी पर। माहिर कारीगरों की निगरानी में सब कुछ के लिए हमारे दफ्तर तशरीफ लाएं। परसियाना पोर्तास कोर्नैया, काये दे कोर्नैया मॉडर्न, नंबर 27, कोर्नैया दे यूब्रिगत। हमारा फ़ोन नंबर है 6624741144। लेकिन हमारे माशरे की दो रुखी देखें कि हम किस कदर जो है वो डबल फेस लोग हैं। कि हमारा मामला ये था कि पाकिस्तान में तो हमारी जो पहली बेगम है वो जो है वो दूसरी बीवी के वजूद को बर्दाश्त नहीं कर सकती कि जो पाकिस्तान में वो शादी अगर दूसरी करना चाहे। लेकिन यहाँ पर हमारी ख़वातीन जो है वो किसी गैर मुल्की खातून से शादी की इजाज़त सिर्फ इसलिए दे रही हैं कि ठीक है आप अपने पेपर वगैरह बना लें, आप जो है वो अपना जो वहाँ पर रेजिडेंट कार्ड हासिल कर लें, तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है इस शादी के ऊपर, बल्कि वो फैसिलिटेट करती हैं पूरी तरह से। फिर इसी तरह से हमारे जब यहाँ पर फैमिलियों का आने का रवाज हुआ, तो फैमिलियाँ जिस तेज़ी से आ रही हैं और जिस तेज़ी से बुलाया जाता है, बल्कि बहुत ही ताज्जुब के साथ दूसरे बंदे को पूछा जाता है कि आपने अभी तक अपनी फैमिली नहीं बुलाई, जबकि उनकी अपनी कैफियत ये है कि यानी कि वो ये कहते हैं कि हम आग में बैठना चाहते हैं लेकिन आग हमारे जिस्म को मत छुए। फिर इसी तरह से वो ये है कि पानी में बैठना चाहते हैं या डुबकी लगाना चाहते हैं, लेकिन वो ये चाहते हैं कि पानी भी हमारे जिस्म को मत छुए। यानी वो यूरोप के माशरे के अंदर आना चाहते हैं, लेकिन वो ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं, हमारी बीवी जो है वो उसी रवायात की पासदार रहे कि जैसी कि वो पाकिस्तान में रहती है, जैसे हम उसको कहते हैं वो उस तरह से चलती है। औलाद के बारे में जैसे हम सोचते हैं वो वैसे ही फैसलों को मिनो अन कबूल करे। तो जाहिर बात है कि यहाँ पर आकर कैफियत यकसर बदल जाती है। यही वजह है कि वो किसी ने उर्दू में जो मुहावरा इस्तेमाल होता है, कहा हम ऊँट पे बैठेंगे, कहा तुम ऊँट पे बैठोगे, कोहान का डर है, कहा कोहान तो होगा। यानी अब अगर ऊँट की सवारी करनी है, यूरोप में फैमिली को लाना है, तो जाहिर बात है कि उसके तमाम जो प्लस माइनसेस हैं उनको कबूल करना होगा, क्योंकि माशरती रहन सहन के अंदर बहुत जो है वो इख्तलाफ है, बहुत मुख्तलिफ हैं। और ये मुख्तलिफ क्यों है? जाहिर बात है कि उनका अपना माशरा है यूरोप का। यूरोप अपनी जो है वो आज़ादी के साथ जिस तरह वो ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं गुजारते हैं। और यही वजह है कि जब यहाँ पर कोई पाकिस्तानी फैमिली आती है तो सबसे पहला तकाजा जो हमारे से किया जाता है, हमारी फैमिली से किया जाता है, वो यही होता है कि हम यहाँ पर आकर इंटीग्रेट करें, यानी इनके माशरे के अंदर जम हो जाएं। और जम होने से क्या मतलब है? ज़ाहिर है कि अगर जम नहीं होंगे तो इख्तलाफ होगा, इख्तलाफ होने के नतीजे में जो इनकी सोसाइटी है उसके अंदर बिगाड़ पैदा होगा। यानी कि यहाँ पर जिस तरह का चलन है, अगर हवा का जो रुख है उसके मुखालिफ चलने की कोशिश करेंगे तो जाहिर बात है कि ना अपना फ़ायदा करेंगे और ना किसी दूसरे का भला होगा। तो यही मामला है कि यहाँ पर आकर हम जो है वो अपनी फैमिलियों को जब बसाने का सोचते हैं तो हम कहते हैं जी कि हम अपनी रवायात के मुताबिक रहेंगे। अगर किसी कबायली इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं तो कबायली रवायात होंगी, अगर किसी देहाती कल्चर से ताल्लुक़ रखते हैं तो देहाती जो है हमारी रवायात यहाँ पर रहेंगी। और इसी तरह से जो हमारा रहन सहन है हम उसको तब्दील नहीं करेंगे, लेकिन यूरोप के अंदर रहेंगे। तो भाई किस बात का किसने आपको इस चीज़ का मशवरा दिया है? या हुकूमतें जो है स्पेन ने आपको दावत दी है कि आप स्पेन में आए,
اور آ کر یہاں پر ان کے معاشرے کے اندر جو ہے وہ اپنی روایات کو مسلط کرنے کی کوشش کریں۔ تو آپ دیکھ لیجیے اب یہ تازہ ترین جو واقعہ ہوا ہے آج علی کانتے کے اندر، بلکہ کل یہ 2 دن پہلے کا واقعہ ہے کہ علی کانتے میں یہ ہوا ہے کہ وہاں پر ایک 17 سالہ لڑکی جو ہے اس کے والدین کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور وہ پاکستانی تھے دونوں، اور وہ چاہتے کیا تھے کہ وہ اپنی بچی کو پاکستان لے جا کر اس کی شادی جبرن جو ہے اس کے کزن کے ساتھ کرنا چاہتے تھے، اور وہ کزن بھی اس بچی سے 8 سال بڑا تھا۔ تو ظاہر بات ہے کہ لڑکی چونکہ یہاں پر رہ رہی تھی، یہاں کے اداروں میں پڑھ رہی تھی، تو اس نے جو ہے یہاں کی اقدار کے بارے میں سیکھا، اس کو پتا چلا کہ اس کا سیلف رائٹ کیا ہے، تو اس نے یہاں کے جو ہے وہ سیلف رائٹ کے مطابق اپنا حق استعمال کیا۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کھانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ، کائیے استے نمبر 9، نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ اور اس نے اپنی جو ہے ٹیچر کو آگاہ کیا کہ اس کے والدین اس پر تشدد کرتے ہیں جب وہ یہ انکار کرتی ہے کہ وہ شادی نہیں کرنا چاہتی، لیکن وہ بضد تھے کہ اس کو پاکستان لے جا کر اور اس کی شادی اس کے کزن سے کر دی جائے۔ یہ بھی ہمارے معاشرے کا بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم جب یہاں آتے ہیں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ اپنے بہن بھائیوں کے بچوں کو بھی لائے، تو اس کا سب سے پھر آسان طریقہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اپنے بچے اور بچیوں کی شادیاں پاکستان میں کی جائیں اور اس کے ذریعے سے پھر ان لوگوں کو یہاں پر بلایا جائے۔ اب یہ بھی جو ہے شادی جو ہے یہ اسی معاملے میں ہو رہی تھی، لیکن لڑکی نے جو ہے اس کے اوپر انکار کیا، اور اس نے پھر اپنی اسکول ٹیچر کو جو ہے اس کی شکایت کی ہے، اور اسکول ٹیچر نے پھر جو ہے ان دونوں والدین کو گرفتار کر لیا ہے، جن میں سے ایک کی عمر 44 سال ہے اور ایک کی عمر 52 سال ہے، اور ظاہر 52 سالہ پاکستانی باپ ہوگا، کیونکہ عورت جو ہے وہ ہمیشہ ہماری سوسائٹی میں تو مرد کی نسبت جو ہے وہ کم عمر ہوتی ہے۔ بہت ہی ریئر کیس ہوتے ہیں کہ جس میں خواتین کی عمریں بڑی ہوتی ہیں، اور وہ بھی ہم اس وقت کرتے ہیں ایسی شادیاں کہ جب ہم نے اپنی جائیداد کو بچانا ہوتا ہے، جب اپنی جائیداد کو برادری سے باہر نہیں نکلنے دینا ہوتا ہے، تو اس وقت جو ہے وہ بڑی عمر کی عورتوں کی جو ہے شادی جو چھوٹے بچوں سے کر دی جاتی ہے۔ تو یعنی کہ یہ معاملہ بھی یہاں پر ہے کہ یہاں پر ایک 44 سالہ اور 52 سالہ والدین کو گرفتار کیا گیا ہے، اور ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ وہ اپنی بچی کو مارتے پیٹتے رہے ہیں، اس کے اوپر تشدد کرتے رہے ہیں، اور اس کو یہ اکساتے رہے ہیں کہ وہ بچی جو ہے وہ جا کر پاکستان میں اپنے 8 سالہ زائد عمر کے کزن کے ساتھ جو ہے وہ شادی کر لے۔ تو اس صورتحال میں بچی نے پھر جو ہے وہ اپنی اسکول ٹیچر کو آگاہ کیا کہ اس کے ساتھ گھر میں یہ کیفیت ہو رہی ہے، تو ٹیچر نے پھر جو ہے وہ نیشنل پولیس کو اطلاع دی ہے، جس کے بعد پولیس نے اس کے گھر پر جو ہے اس کے والدین کو گرفتار کر لیا ہے، اور بچی کو جو ہے پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا ہے، اور اب بچی کو جو ہے وہ پروٹیکشن سینٹر میں رکھا جائے گا، جہاں پر اس کی جو ہے وہ مرضی کے مطابق اس کو زندگی گزارنے کی آزادی دی جائے گی، اور والدین جو ہے وہ جیل کے اندر گزارا کریں گے۔ اور کیونکہ یہ جو ہے ہمارا دو رخی معاملہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان سے پاکستان کو چھوڑ کر بھی آئیں اور یہاں پر لا کر اپنی روایات کو زندہ رکھیں، تو یہ ممکن نہیں ہے۔ ظاہر بات ہے کہ آپ نے اگر اس معاشرے کے اندر رہنا اور یہ اپنے معاشرے کے اندر اس صورتحال میں بگاڑ پیدا نہیں کرنا چاہتے کہ آپ جو ہے وہ اپنی روایات کو لے کر یہاں پر رہیں اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی کوشش کریں، بلکہ ان روایات کے ذریعے سے ان کے معاشرے کو ہٹ کرنے کی کوشش کریں، تو اس چیز کی کوئی بھی اجازت نہیں دیتا۔ جیسے ہمارے ملکوں کے اندر بھی ہوتا ہے کہ ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ کوئی جا کر ہمارے ملک کے اندر فحاشی اور ریانی نہ پھیلائے، وہ کپڑے ایسے نہ پہنے کہ خیر اب تو سارے پہننے شروع کر دیے ہیں، لیکن اگر کوئی جیسے یہاں پر سمندر میں گرمیوں کے دنوں میں ہوتا ہے وہ کپڑے پہن کر کوئی سڑک پر گھومے گا تو اس کی جیسے ہماری جو ہے وہ قانون اجازت نہیں دیتا ہے، تو اسی طرح سے یہاں کے قوانین بھی جو ہے وہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتے کہ آپ ایک انڈر ایج بچی کی شادی جو ہے وہ زور زبردستی سے اس کے کزن کے ساتھ کر دیں اور اس کی والدین جو ہے وہ اپنی مرضی کو منوائیں۔ دیکھ لیں یورپ میں اس بنیادوں کے اوپر کتنے قتل ہوئے ہیں
कितने जो है वो बच्चियों को मारा गया है, फिर यहाँ पर मारा गया, यहाँ पर नहीं बच चला तो उस बच्ची को पाकिस्तान ले जाकर मारा गया है। तो नाज़रीन मोहतरम, ये जो हमारी दो रुखी है इसको हम ख़त्म करें। अगर तो यूरोप आना है, यूरोप फैमिली लानी है, तो फिर सारे जो है वो मामलात को एक्सेप्ट करना होगा। टेक इट ऑल और लीव इट ऑल, ये जो है दुनिया का असूल है कि लेना है तो पूरे का पूरा लो, छोड़ना है तो पूरे का पूरा छोड़ो। अगर नहीं लेना तो जाहिर बात है कि फिर अपने मुल्क के अंदर रहो। अगर यहाँ की रवायात आपको कबूल नहीं है तो अपनी फैमिली के साथ उसी तरह से रहे कि जिस तरह की यहाँ की फैमिली चाहती है, चाहे आप कितना भी बचना चाहें। यानी कि आप ये तो नहीं कर सकते कि बच्चे बच्चियां जो अंडर एज हैं उनके आंखों के ऊपर पट्टियां बांध दें या उन्हें कमरों में मुक़य्यद कर दें। तो ये सूरत हाल जो है ये आपके लिए ख़तरनाक होगी, और यही ख़तरा जो है आली कांते के उन वालिदैन ने मोल लिया था और आज उसका नतीजा भुगत रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि वो हमें हर शर से महफूज रखे, और अल्लाह तबारक व तआला हमें ईमान और सेहत की सलामती के साथ ज़िंदा रखे, और अल्लाह तबारक व तआला हमें रोज़ महशर नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत और ज़ियारत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। इंशाअल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।